हमारे सामने एक बड़ा काम है। मैंने उसकी गैर ज़रूरी वजाहत पर तारीफ की। गजाला ने जवाब में खामोशी इख्तियार कर ली। उसने इस बात पर बुरा नहीं माना था कि मैंने आबिद की मौजूदगी की परवाह किए बगैर उसे टोक दिया था। तुम्हारे दोनों साथी इस वक्त कहाँ हैं? मैंने आबिद से पूछा। वो अपने ठिकाने पर तैयार बैठे हैं। 1 बजे वो हमारे साथ आ मिलेंगे, आबिद ने बताया। अभी तो 8:15 हुए हैं, हमारे पास काफ़ी वक्त है। ये हम कहाँ गुजारेंगे? गजाला ने पूछा। हमारा कहीं बैठना मुनासिब नहीं होगा। हमारे लिए सड़कें या खुली जगह ज़्यादा महफूज रहेंगी। हमारी ज़रूरत की हर चीज़ गाड़ी में मौजूद है। भरे हुए पिस्तौल, 3 ऑपरेटर्स और शिकारी चाकू पिछले पायदान में पड़े हुए हैं। बीमगन और CSD डैशबोर्ड के खाने में हैं। मेरी दोनों चीज़ें मुझे दे दो, मैंने कहा। आखिरी लम्हात की अफरा तफरी में वो यहीं न रह जाएं। आबिद ने हाथ बढ़ाकर डैशबोर्ड का खाना खोल दिया। मैंने अंधेरे में बीमगन का लम्स महसूस कर लिया। वो दोनों चीज़ें प्लास्टिक के थैले में महफूज थीं। मैंने थैली कदमों में खाली की, बीमगन अपनी जेब में डाली और CSD को ब्रीफ केस में रख दिया। आबिद से पिछली रात प्रोग्राम तय करते हुए मुझे पूरी तरह अंदाजा था कि हमारे यकजा हो जाने और दुश्मन पर वार करने के दरमियान खासा तवील वक्फा हायल था। मैंने अपनी ज़रूरियात के तहत इस वक्त को ज़्यादा अहमियत नहीं दी थी। गजाला ने वो जिक्र छेड़कर मुझे एहसास दिलाया था कि हमें अगले 5-6 घंटे दिल्ली की कोचा पैमाई करते हुए गुजारने थे। होटल से हम दोनों का देर से निकलना मुनासिब नहीं था। शाम की पुरहुजूम रौनकों में हम एक दूसरे से अलग होकर होटल से निकल आए थे। रात गहरी होने लगती तो होटल के बाहर चहल पहल में कमी आ जाती, जिसकी वजह से हमारी मुश्तबा नकलो हरकत किसी की निगाहों में आ सकती थी। वैसे भी हमने 2 दिनों से सरे शाम होटल से निकलने को अपना मामूल बना लिया था। अगर हमारी कोई देखभाल हो रही थी तो हमारी फैसला कुन रवानगी को भी हमारे मामूल का एक हिस्सा समझकर नज़रअंदाज किए जाने का इम्कान मौजूद था। दूसरी तरफ करोल बाग की गुंजान आबादी थी, जहां हर बड़े शहर की तरह रात की वीरानी देर से अपने डेरे जमाती थी। हमें अनिल और नरेश के खिलाफ कदम उठाने के लिए इस वक्त का इंतजार करना था जब दिल्ली की इस आबादी के बेशतर मकीन गहरी नींद सो चुके हों और रात के अंधेरे में हमारे सायों की तरफ मुतवज्जा होने वाला कोई न हो। इन दोनों मजबूरियों के दरमियान एक तवील वक्फा हायल था, जिसे जैसे तैसे गुजारना ही था। जरा अकब नुमा आईने पर निगाह रखना। मैंने अपने ख्यालों की कोख से जन्म लेने वाले अंदेशे के तहत आबिद से कहा। बेखबरी में हमारा पीछा न किया जा रहा हो। अभी तक मैदान साफ है। मुझे ऐसा महसूस हो रहा है जैसे आज तुम जरूरत से कुछ ज्यादा मोहतात हो। तुम पार्किंग लॉट में हमारा इंतजार कर रहे थे। तुम्हारे दोनों साथी अपने ठिकाने पर हैं। जब पीछे देखभाल करने वाला कोई ना हो तो तफक्कुरात सताने लगते हैं। राह वाले बिल्कुल घामड़ और अकल से कोरे नहीं हैं। क्या पता कि पाबंदी की आखिरी रात खत्म होते ही उन्होंने हमारी निगरानी शुरू कर दी हो। हम अपनी दानिश्त में इन्हें जुल देकर निकल आए हैं, लेकिन हमारे पास अपने अंदाजों की तस्दीक का कोई जरिया नहीं है। तुम दोनों के बारे में वसूख से कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि तुम एक दूसरे से अलग होकर होटल से रवाना हुए हो और वहां सिर्फ वली राम मौजूद था। वो एक वक्त में एक आदमी की देखभाल कर सकता था। उसने भाभी को छोड़कर तुम्हारे उतरने का इंतजार किया होगा। 8 बजे तुम्हें पार्किंग लॉट तक पहुंचाने के बाद वो तेजी से अपने ठिकाने की तरफ रवाना हो गया होगा। दुश्मन को कोई आदमी तुम्हारी निगरानी कर रहा होता तो वली राम मुझे जरूर इतला देता, ताकि मैं तुमसे दूर रह सकूं। उसकी खामोशी का मतलब है कि ऐसा नहीं हुआ। शायद भाभी का पीछा भी नहीं किया गया। वली राम ने अपनी जगह छोड़े बगैर ये जरूर देखा होगा कि कोई मुश्तबा आदमी भाभी की तरफ मुतवज्जा नहीं था। वो 8 बजे मेरी देखभाल कर रहा था और चंद मिनट में अपने ठिकाने पर सुनील के पास पहुंच गया। मैंने मुस्तफसिराना लहजा में कहा, कहीं तुम मुझे बहलाने की कोशिश तो नहीं कर रहे? मैं झूठ नहीं बोलता, आबिद ने पूरी संजीदगी से जवाब दिया। आज वो दोनों अपने मुस्तकिल ठिकानों पर नहीं हैं। किसी भी अहम मिशन से पहले हम लोग आर्जी तौर पर अपने ठिकाने बदल लेते हैं, ताकि हमारी आमदोरफ्त के औकात किसी की नज़रों में ना आ सकें। आज वो तुम्हारे होटल के करीब एक सस्ते होटल में ठहरे हुए हैं। अगर किस्मत ने हम सब का साथ दिया तो तुम एयरपोर्ट पहुंचाने के बाद अपने अपने मुस्तकिल ठिकानों की तरफ जाएंगे। इन लोगों ने मेरी तवक्का से ज़्यादा मनसूबाबंदी की हुई थी। मुझे सबसे बड़ी खुशी इस बात की थी कि नई मसरूफियात में उलझकर उन्होंने हमारी देखभाल का सिलसिला तर्क नहीं किया था। आबिद की जुबान से वो तफसीलात सुनकर मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मेरे सर से एक बड़ा बोझ उतर गया हो। अनिल बिस्वास के फ़ोन के बाद मेरे बारे में राह की हिकमत अमली में कोई नुमाया फ़र्क नहीं आया था। उन्होंने मुझे अपने जाल में आया हुआ बेबस मुखबर समझकर मेरे हाल पर छोड़ दिया था, और शायद यही उनकी सबसे संगीन चूक थी। सुनील और वली राम यानी परवेज और अब्दुल्ला का सस्ते होटल में मुंतकिल होना आईबी वालों की पेशा वाराना मनसूबाबंदी का वाज़ेह सबूत था।
ہر کام سے فارغ ہو کر صبح کے 4-5 بجے وہ واپس اسی ہوٹل میں پہنچتے تو شکوک و شبہات کی زد میں آ جاتے۔ عابد نے بہت سادگی کے ساتھ بتا دیا تھا کہ اس رات کے مشن سے نمٹنے کے بعد ان دونوں کا ہوٹل واپسی کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ وہ ہوٹل سے اپنا حساب بے باک کر کے نکلتے اور کام پورا ہونے کے بعد ان کمین گاہوں کی طرف لوٹ جاتے جہاں انہوں نے ان دنوں اپنے پیر جمائے ہوئے تھے۔ عابد ضرورت سے زیادہ باتیں کرنے کا عادی نہیں تھا، اس کے پیشے میں فضول گوئی کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ غزالہ کی گاڑی میں سوار ہونے کے بعد عابد نے مجھے جو کچھ بتایا تھا وہ کوزے میں سمندر کے مترادف تھا۔ مجھے امید ہو چلی تھی کہ ہماری وہ رات رائے گاں نہیں جائے گی۔ کچھ دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ عابد اپنی گاڑی شہر کے پرہجوم اور بارونق حصوں سے دور لے جا رہا تھا۔ میں نے اسے ٹوکنا مناسب نہیں سمجھا اور خاموشی سے اپنی جگہ بیٹھا رہا۔ جو ہی گاڑی ٹریفک کے ہجوم سے باہر نکلی، عابد نے غزالہ سے پچھلے پائیدان میں رکھا ہوا تھیلا مانگ لیا۔ تھیلا خاصا وزنی تھا۔ عابد کو اس حقیقت کا احساس تھا، اس نے تھیلا لینے کے لیے گاڑی کی رفتار کم کر لی تھی، مگر اس سے پہلے میں نے غزالہ سے وہ تھیلا لے کر اپنے قدموں میں رکھ لیا۔ اس میں سے ایک اپریٹس مجھے نکال دو، عابد نے مجھ سے فرمائش کی۔ میں نے تھیلے میں ہاتھ ڈالا تو اس میں پستول بھرے ہوئے فاضل میگزین، کچھ بڑے چاقو اور اپریٹس موجود تھے۔ میں نے اندھیرے میں ٹٹول کر ایک اپریٹس نکالا اور خاموشی سے عابد کی طرف بڑھا دیا۔ عابد نے گاڑی کی رفتار بڑھا دی۔ عابد نے اپریٹس آن کیا اور اسے اپنے منہ کے قریب لا کر دھیمی آواز میں بولنا شروع کر دیا۔ ایپل 321 BT6۔ اس نے محمل بلکہ بے ربط الفاظ، حروف اور ہندسوں کا استعمال کرتے ہوئے 2 مرتبہ وہ پیغام نشر کیا اور پھر دوسری طرف سے اسی ناقابل فہم جناتی انداز میں جواب موصول ہونے لگا، جو عابد کے نشر کیے ہوئے پیغام سے زیادہ طویل تھا۔ دونوں طرف سے باری باری نشری سوال و جواب ہوتے رہے۔ چند ثانیوں بعد عابد نے اپریٹر صاف کر کے مجھے لوٹا دیا۔ اپریٹرز پر ریڈیائی شور کی وجہ سے دوسرے فریق کی آواز گھٹی گھٹی سی تھی، جو میری شناخت میں نہیں آ سکی۔ مبارک ہو، میرے سوال کرنے سے پہلے عابد نے مجھ سے کہا۔ ولی رام نے تصدیق کر دی ہے کہ ہوٹل میں دشمن کی طرف سے تمہاری نگرانی نہیں ہو رہی تھی۔ آخری لمحات تک وہاں سب کچھ معمول کے مطابق تھا۔ تمہیں میری طرف آتا ہوا دیکھ کر وہ واپس چلا گیا۔ اس نے محض میری تشویش دور کرنے کے لیے عبداللہ سے وہ رابطہ کیا تھا۔ میں نرمی سے کہا کیا اس وقت آپریٹرز کا استعمال خطرناک نہیں تھا؟ اس کوشش میں موہوم سا خطرہ تھا، اس نے اعتراف کیا، مگر بات وہی ہے کہ خطرات مول دیے بغیر کوئی کامیابی حاصل نہیں ہو سکتی۔ شہر میں ہونے والے واقعات کے بعد راوالوں کو ابھی تک کوئی کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ انہیں پوری سرگرمی سے اپنے مجرموں کی تلاش ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس وقت بھی خفیہ ریڈیائی رابطے ان کی دیکھ بھال کی زد میں آئے ہوئے ہوں۔ میں نے اپنے شبے کا اظہار کیا۔ دشمن کے علاقے میں کام کرنے والے ہم جیسے بوریا نشین افراد اور سرکاری ایجنسیوں میں بہت بڑا فرق ہے۔ ہم اپنا ہر کام خاموشی اور رازداری سے انجام دینے کی فکر میں رہتے ہیں، اور وہ اپنی ہر کارروائی کا تمتراک سے ڈھنڈورا پیٹتے ہیں تاکہ حریف کو نفسیاتی طور پر خوفزدہ کر سکے۔ آرک والوں کی اسکیننگ وینز دہلی کی سڑکوں پر گشت کے لیے نکلی تھیں تو ہمیں بر وقت ان کی اطلاع مل گئی تھی۔ جامع مسجد سے ایک بد نصیب کو پکڑنے کے بعد ان کی وہ سرگرمیاں دم توڑ چکی ہیں۔ وہ بڑے پیمانے کی کوشش تھی۔ غزالہ نے ہماری باتوں میں حصہ لیتے ہوئے کہا، ضروری نہیں کہ اس وقت وہ اپنی گاڑیوں سے کام لے رہے ہوں، دوسرے ذرائع سے بھی ریڈیائی رابطوں کی کڑی نگرانی کی جا سکتی ہے۔ یہ مواصلاتی رابطوں کا زمانہ ہے، آئے دن نت نئے آلات سامنے آتے رہتے ہیں۔ وہ یقیناً غافل نہیں ہوں گے، لیکن گفتگو پکڑنے والے غیر متحرک آلات کتنے ہی حساس کیوں نہ ہوں، ان کی رینج محدود ہوتی ہے، اور اس وقت ہم حرکت میں ہیں، وہ شاید ہمیں نہ پکڑ سکیں۔ تم متحرک ہو مگر عبداللہ اور پرویز ہوٹل کے کمرے میں محبوس ہیں، وہ گرفت میں آ سکتے ہیں۔ میں نے اعتراض کیا، وہ آپریٹرز کے ساتھ ایسا آلہ استعمال کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ان کی پوزیشن کا سراغ نہیں لگایا جا سکتا۔ اس بندوبست کے باوجود میں نے اس سے کوڈ ورڈ میں بات کی ہے۔ یہ ہم سب کی سلامتی اور بقا کا معاملہ ہے۔ ہم نے احتیاط کے کسی پہلو کو نظر انداز نہیں کیا۔ ایسا کوئی آلہ ہے تو وہ مجھے بھی دیا جا سکتا تھا، اس کے بجائے مجھے آپریٹرز کا استعمال ترک کرنے کا مشورہ دیا گیا تھا۔ وہ گہرا سانس لے کر بے بسی سے ہنس پڑا۔ اس وقت تم بال کی کھال نکال رہے ہو۔ وہ آلے سے زیادہ ایک پیچیدہ سرکٹ ہے جسے مہارت کے بغیر آپریٹر سے منسلک نہیں کیا جا سکتا۔ وہ گھروں میں استعمال ہونے والی عام بجلی سے کام کرتا ہے، اس لیے میں اسے اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا۔ وہ دونوں ہوٹل کے کمرے میں ہیں، انہوں نے وہ آلہ آسانی سے جوڑ لیا ہوگا۔ اس کا بندوبست صرف اس لیے کیا گیا ہے کہ کسی بھی وقت ہمارا رابطہ نہ ٹوٹے۔ ہوٹل سے نکلنے کے بعد وہ کیا کریں گے؟ اس کی بتائی ہوئی تفصیلات میرے لیے دلچسپ ثابت ہو رہی تھیں۔ ہوٹل چھوڑنے سے پہلے وہ اس آلے کو سمیٹ لیں گے، کیونکہ باہر عام برقی رو میسر نہیں ہونے کی وجہ سے وہ اسے استعمال نہیں کر سکیں گے۔ کھلی فضا میں نکل آنے کے بعد وہ حرکت میں ہوں گے، ہر لمحے ان کی پوزیشن بدل رہی ہوگی۔
وہ اس سالے کی ضرورت سے بے نیاز ہو چکی ہوں گے۔ عابد علی کے پاس میرے ہر سوال کا جواب موجود تھا۔ اول تو وہ یہ اطمینان کر چکا تھا کہ دہلی میں ریڈیائی پیغامات پکڑنے کی ہنگامی کوششیں دم توڑ چکی تھیں، اور اگر معمول کی سرکاری کوششوں سے کوئی خطرہ تھا تو وہ تینوں اس کا پیشگی تدارک کر چکے تھے۔ دہلی کے اجنبی اور قدرے خالی راستوں پر کافی دیر تک ڈرائیونگ کرنے کے بعد عابد نے اپنی گاڑی ایک خوبصورت اور روشن پارک کے قریب روک دی، جہاں تفریح اور ہوا خوری کے لیے کافی لوگ آئے ہوئے تھے۔ بچوں کی بھاگ دوڑ اور چیخو پکار سے اس پارک کی فضا میں رونق تھی، پھر بھی وہاں بھیڑ اور گھٹن کا احساس نہیں تھا۔ عابد ہم دونوں کے ساتھ پارک کے خالی گوشے میں گھاس پر جا بیٹھا۔ اس نے ہمیں بتایا کہ اس روشن فیملی پارک کو قدسیہ گارڈن کے نام سے جانا پہچانا جاتا تھا۔ ہمیں کسی نہ کسی طرح اپنا وقت گزارنا تھا۔ اس پارک میں سستانے سے پہلے عابد نے شہر کی سڑکیں ناپنے میں کم و بیش 1 گھنٹہ گزار دیا تھا۔ وہ آئی بی والوں کے ساتھ دہلی میں ہماری آخری رات تھی۔ ان کی سرگرمیوں، دہلی کے حالات اور پاکستان کے بارے میں بھارتی رویے کے سلسلے میں میرے ذہن میں تشنگی موجود تھی۔ جب سے ہم لوگ ایک دوسرے سے متعارف ہوئے تھے، ہمیں فرصت سے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنے اور کھل کر باتیں کرنے کا موقع نہیں ملا تھا۔ اپنے آخری اور فیصلہ کن شکار سے پہلے ملی ہوئی ایک مہلت میں میری طرح عابد بھی دل کھول کر بول رہا تھا۔ مجھے ان لوگوں کی سرگرمیوں کے دائرہ کار کے بارے میں زیادہ تفصیلات معلوم نہیں تھیں، اس لیے میرے سوالات کم اور محدود تھے، جبکہ عابد میرے مشن سے پوری طرح واقف تھا۔ ہمارے قیام کے دوران میں بعض واقعات کے بارے میں اسے صرف ابتدائی اطلاع دی گئی تھی، اور پھر منظرنامہ تیزی سے تبدیل ہو گیا تھا۔ اس کے ذہن میں ان حالات و واقعات کے بارے میں گہرا تجسس موجود تھا۔ وہ مجھ سے کریت کر سوالات کر رہا تھا۔ ہماری باتوں کا رخ پچھلی شام کو اس واقعے کی طرف ہو گیا جس میں نریش کی پشت پناہی سے مرلی نے غزالہ کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی۔ اس واقعے میں غزالہ کا کردار اتنا حاوی تھا کہ رینا اجیت رائے کی کہی ہوئی خوفناک باتیں پس منظر میں معدوم ہو گئی تھیں۔ پچھلی رات کو عابد سے ہونے والی ملاقات میں میں نے اسے صرف غزالہ اور مرلی کے بارے میں بتایا تھا۔ اسے باتیں کرتے ہوئے میرا ذہن ان نکات کی طرف مبذول نہیں ہو سکا تھا جو رینا نے کم و بیش اسی دوران میں مجھے سنائے تھے۔ وہ ایک معجزہ ہوا تھا۔ عابد نرم اور ٹھنڈی گھاس پر پہلو کے بل لیٹا ہوا کہہ رہا تھا۔ آج سنیل نے باڑہ ہندو رائے میں جا کر مرلی دھر کے بارے میں جو معلومات حاصل کی ہیں وہ لرزہ خیز ہیں۔ وہ بہت اوباش اور کمینہ آدمی ہے، اپنے کثرتی تن و توش کے ساتھ طاقتور بھی ہے۔ شریف لوگوں کے ساتھ بدماش بھی اس کے منہ لگنے سے گھبراتے ہیں۔ وہ کئی آدمیوں کو بری طرح ادھیڑ چکا ہے۔ مجھے حیرت ہے کہ بھابھی نے اس جیسے دیو پیکر کو کیسے زیر کر لیا۔ وہ معجزہ ہی تھا، میں نے کہا۔ جس وقت غزالہ اپنے کمرے میں مرلی دھر کا مقابلہ کر رہی تھی، رینا میرے کمرے میں پہنچی ہوئی تھی۔ اوہو، اس نے استجابیہ انداز میں میری بات کاٹی۔ تم نے اس کے بارے میں پہلے کوئی ذکر نہیں کیا۔ اس وقت غزالہ کا تجربہ ہر دوسری بات پر حاوی تھا۔ اس نے اپنے بڑوں کے امام پر مجھے ایک بالکل نئی کہانی سنائی ہے۔ چاہ والے غیر ضروری چکروں میں نہیں پڑتے۔ رینا کی نئی کہانی کا بھی کوئی نہ کوئی مقصد رہا ہوگا، بالکل واضح مقصد تھا۔ وہ مجھے اس حقیقت سے مرعوب کرنا چاہ رہے تھے کہ بھارت کو دنیا کے اکلوتی سپر پاور کی پشت پناہی ہے۔ ڈرا والے جو کچھ کر رہے ہیں اس میں امریکی پوری طرح ان کے ساتھ ہیں۔ ان دونوں کو دنیا بھر میں منظم ہونے والی اسلامی جہادی تنظیموں سے خطرہ محسوس ہو رہا ہے۔ ان کا منصوبہ کم و بیش تیار ہے۔ کسی بھی مناسب موقع پر وہ ان تنظیموں کے خلاف ایسا لرزہ خیز کریک ڈاؤن شروع کریں گے کہ کوئی ان کا ساتھ نہیں دے گا۔ جہادی تنظیمیں ظلم کے خلاف لڑ رہی ہیں یا پھر آزادی کے لیے جد و جہاد کر رہی ہیں، ان سے بھارت یا کسی اور ملک کو کیا تکلیف ہے؟ جہاد مسلمانوں کا مذہبی عقیدہ اور فرض ہے، وہ اسے تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ان کو جہاد کے فلسفے سے خوف آتا ہے۔ لڑ مرنے کا ایسا جذبہ کسی دوسرے مذہب میں نہیں پایا جاتا۔ یہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی کہ اللہ کے نام پر نکلنے والے مجاہد زندگی اور موت سے بے نیاز کیسے ہو سکتے ہیں۔ وہ مارے یا خود مر جائیں، دونوں صورتوں میں خود کو خوش نصیب تصور کرتے ہیں۔ مسلمانوں میں جہاد کی یہ فکر تیزی سے پروان چڑھ رہی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ جہادی قوتوں کو نئی صدی کا سب سے بڑا خطرہ سمجھ رہے ہوں۔ رینا تم کو یہ باتیں بتانے کے لیے آئی تھی۔ عابد کی حیرت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ ہاں، اسے ہدایت دی گئی تھی کہ مجھے یہ باتیں بتا دیتا کہ میں سپر پاور کے ساتھ بھارت کے گٹھ جوڑ سے مرعوب ہو جاؤں اور ان سے انحراف کرنے کے بارے میں نہ سوچ سکوں۔ اس نے میرے کمرے میں پوشیدہ آلات کی پرواہ کیے بغیر کھل کر یہ باتیں کی تھی۔ کمرے سے نکلنے کے بعد اس نے بتایا کہ اس طرح نریش کیا مقصد حاصل کرنا چاہ رہا تھا۔ یہ بھارتیوں کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے۔ امریکی اپنی مادی دنیا میں مست رہنے والے لوگ ہیں۔ ان کی سرحدیں محفوظ ہیں۔ انہیں اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہو سکتی کہ مسلمانوں کے عالمی رجحانات کس سمت میں جا رہے ہیں۔ یہ دیہاتی کے کمبل کو لوٹنے کے لیے
शहर में मेला लगाने वाले हैं। शायद इन लोगों ने ये बात बढ़ा चढ़ा कर पेश की हो, मगर इसमें कोई ना कोई हकीकत जरूर होगी। मैं रीना की बातों को नजरअंदाज करने के लिए तैयार नहीं था। दरअसल यह भारतीयों का अपना खौफ है। आबिद ने चंद सानियों के बाद कहा, तुम गहराई में देखो तो तुम्हें इन बातों की तह में भारतीयों के उन तल्ख तजर्बात की झलक नजर आएगी जो कश्मीर में इनका मुकद्दर बने हुए हैं। यह झगड़ा रोज़े अव्वल से चल रहा है। मुज़ाहमत भी चल रही थी, लेकिन जहाद का नजरिया पिछले बरसों से आम हुआ है। दूसरे मुल्कों से आने वाले मुजाहिदों का भी शोर मचाया जा रहा है। भारत की पूरी कोशिश है कि कश्मीर की आज़ादी के लिए जानो माल की परवाह किए बगैर लड़ने वालों को दहशतगर्द करार दिलवा सके। भारत हमेशा इन्हें दहशतगर्द और तकरीब कार ही कहता है। मैंने उसकी बात काट कर कहा, उसके कहने से कुछ फर्क नहीं पड़ता। यही बात अमेरिका कहने लगे तो इसमें वजन होगा। यह भारत का एक ख्वाब है जो शायद कभी पूरा ना हो। मैं सियासत से दूर रहता हूँ, इसलिए ये सियासी बारीकियां मेरी समझ से बाहर हैं। मैं इतना जानता हूँ कि रीना की नई बातों से खतरे की बू आ रही थी। शायद भारत के मिजाज और मौसम में कोई बड़ी तब्दीली आ रही है जो हमारे लिए तशवीशनाक साबित होगी। ये बातें इस्लामाबाद के जिम्मेदारों को जरूर बता देना। आबिद ने पुरतशवीश लहजा में कहा, मुद्दत से यहाँ रहने के बावजूद हम ऐसी मालूमात तक रसाई हासिल नहीं कर सकते। मेरे लिए ये बातें जानना दुश्वार था। नरेश शर्मा मेरी फिल्म खो देने के बाद अपने इस नुकसान के अजाले के लिए हर तरफ हाथ पैर मार रहा था। उसने इस बौखलाहट में कुछ ऐसी बातें मेरे कानों तक पहुंचा दी थी जो नाकाबिले यकीन होने के बावजूद अहम थी। मेरी रसाई जलाल तक है। मैं उसे पूरी रिपोर्ट दूंगा, इससे आगे देखना उसका काम होगा। ये ना सोचो, आबिद ने जल्दी से कहा, हम भारत में रहते हैं मगर हमें पाकिस्तान की खबरें मिलती रहती हैं। यह तुम्हारी खामख्याली है कि तुम्हारी रसाई दूर तक नहीं है। तुम्हारी बात आला तरीन सतह पर सुनी जाती है, इस पर गौर फिक्र होता है। यह पॉलिसी की मजबूरी है कि तुम्हें पूरा प्रोटोकॉल नहीं दिया जाता और बड़े ओहदेदार तुमसे दूर रहते हैं। मैं जानता हूं जिस शख्स को अमेरिकी सरकार कातिल और दहशतगर्द करार दे चुकी हो, उसकी गिरफ्तारी में मदद देने वालों के लिए बड़े इनामात का ऐलान कर चुकी हो, उसे कोई भी खुलकर तस्लीम नहीं कर सकता। ये जानने के बावजूद मुझे अपने बारे में कोई खुशफहमी नहीं है। मुझ पर ऐसे वक्त भी गुजरे हैं कि मैंने पाकिस्तान बल्कि कराची में रोपोश रहकर दिन रात ठिकाने तब्दील किए हैं ताकि कानून के मुहावजों से बच सकूं। इन तलखियों को दिल से निकाल दो। ओहदों की दस्तार में बंधे हुए सर ज़ाब्तों के असीर होते हैं। इनकी बहुत सी मजबूरियां होती हैं। बाज़ौकात इन्हें ऐसे कदम उठाने पड़ जाते हैं जिनसे वो नफरत करते हैं। मेरे दिल में कोई तलखी है न शिकवा। मैं तुमसे कोई शिकायत नहीं कर रहा था, बल्कि तुम्हें बता रहा था कि मैं कैसे कैसे मरहलों से गुजर चुका हूँ। ये मरहले सिर्फ उस वजह से आए कि तुम अमरीकियों की नफरत का निशाना बने हुए हो। भारतीय और अमरीकी दोनों ही मेरे लहू के प्यासे हैं और मैं इनका दुश्मन हूँ। मुझे खुशी है कि पाकिस्तान में हाथ रोकने की हदायत मिलने के बाद हमने दिल्ली में जान अस्मित को मौत के घाट उतार दिया। अगर रीना की सुनाई हुई कहानी में जरा सी भी सदाकत थी तो उसके सुनाए हुए मास्टर प्लान का खालिक वही शख्स था। यह तुम्हारे इरादों की मजबूती की अलामत है कि पाकिस्तान में तुमने उसे छोड़े रखा, मगर वो अपनी मौत की तलाश में खुद भागा हुआ दिल्ली आ पहुंचा। ऐसे इत्तिफाकात से शाज़ो नादर ही सुनने में आते हैं। मजीद हैरानी की बात यह है कि उससे छुटकारा पाने के लिए तुमको हाथ भी नहीं हिलाना पड़ा। भाभी जैसी मासूम, बेज़रर और कमज़ोर औरत ने बहुत आसानी के साथ उस सफ़ेद फितने को हमेशा के लिए नेस्तो नाबूद कर दिया। जब तक हम दोनों के ज़हन उलझे हुए थे, हम इधर उधर की बेरब्त बातें कर रहे थे। कुदसिया गार्डन के पुरफिजा माहौल में बेफिक्री मुयस्सर आते ही बात से बात निकलने का सिलसिला चल पड़ा। वो मेरी और आबिद की पहली और आखिरी मुलाकात थी जिसमें इस कदर खुलकर तबादला ख्याल हो रहा था। गज़ाला अपने ख्यालों की दुनिया में खोई हुई हमारे करीब ही बैठी हुई थी। वो हम दोनों की हर बात सुन रही थी, लेकिन हमारी गुफ्तगू में दखल अंदाज नहीं हुई थी। वक्त गुजारने के लिए आबिद अली ने बहुत मौजू जगह का इंतखाब किया था। शायद लोग अपने अहल खाना के साथ सरे शाम ही वहां आ जाते थे। जैसे जैसे रात भीगती जा रही थी, लोग छोटी छोटी टोलियों की सूरत में वहां से वापस जा रहे थे। 11 बजे तक वहां नजर आने वाली रौनक मान पड़ चुकी थी। हमने आधा वक्त बहुत आराम से गुजार लिया था। इससे आगे दरपेश कामों में हमें रात खाली करनी थी, जबकि हमारे मेदे खाली थे। रात के 8 बजे होटल छोड़ने की वजह से डिनर की नौबत नहीं आ सकी थी। काम से पहले शिकम सेरी जरूरी थी। हम अपनी जगह छोड़कर बाग में से गुजरने वाली रोशन सड़क पर खड़ी हुई गाड़ी की तरफ बढ़ गए। एक करीबी बाजार में हम तीनों अलग हो गए। वो आबिद की तजवीज़ थी। वह हर तरफ से अपना इत्मीनान कर चुका था, मगर फिर भी एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहता था। दिल्ली में हमारे क़याम के आखिरी मरहले पर हम तीनों का सरेआम यकजा होना इसकी दानिश में करीने मसलहत नहीं था। खाने के लिए हमने 40 मिनट का वक्त तय किया था, जो काफ़ी से ज़्यादा था। वो वक्त पूरा होते ही हमें हर कीमत पर जमा होकर इस बाजार से रवाना हो जाना था।